एक ऐसी नस आपकी गर्दन से गुजरती है जो फैसला करती है कि आज आप कितना थकन महसूस करेंगी, रात को आपकी नींद कैसी होगी और आपके जिस्म में चुपचाप जलने वाली सोजिश बढ़ेगी या कम होगी। ये नस अगर कमज़ोर हो जाए तो आप 8 घंटे सोकर भी थकी हुई उठती हैं, खाना ठीक खाकर भी पेट भारी रहता है और बज़ाहिर कोई बड़ी बीमारी ना होने के बावजूद दिल बेचैन रहता है। आज मैं आपको इस नस के बारे में 5 ऐसी बातें बताऊंगी जो ज़्यादातर लोगों ने पहले कभी नहीं सुनी, और फिर घर में करने वाले 3 ऐसे सादा तरीके सिखाऊंगी जो मैं खुद अपने मरीजों को और अपने आप को तजवीज़ करती हूँ। मैं डॉक्टर आयशा मलिक हूँ, नूर फैमिली हेल्थ क्लिनिक लाहौर में जनरल फिजिशियन, और 19 साल के क्लिनिकल तजर्बे में मैंने बारहा देखा है कि जब कोई शख्स इस एक नस की देखभाल शुरू कर देता है तो उसकी तवानाई, नींद और सुकून इस तरह बहाल होते हैं जिसकी वजाहत वो खुद नहीं दे पाता। इस नस का नाम है वेगस नर्व, यानी वेगस आसाब। इसका नाम ही इसलिए रखा गया है कि ये पूरे जिस्म में घूमती फिरती है। ये दिमाग से शुरू होकर गर्दन से नीचे उतरती है, सीने में दिल और फेफड़ों के गिर्द से गुजरती है और फिर पेट में जाकर मैदे, आंतों, जिगर के गिर्द हजारों बारीक शाखों में फैल जाती है। मैं अपने बुजुर्ग मरीजों को इसे एक अहम तरीन बिजली के केबल से तशबीह देती हूँ। वो केबल जो खुदकार निज़ाम आसाब का हिस्सा है, वो निज़ाम जो आपकी तवज्जो के बगैर दिन रात चलता है। यही नस बड़ी हद तक तय करती है कि आप तनाव पर कैसे रद्द अमल देंगी, खाना कैसे हजम होगा, दिल किस ताल से धड़केगा और सोजिश किस हद तक काबू में रहेगी। जब ये केबल कमज़ोर होती है तो सबसे पहले वही थकन आती है जो नींद से दूर नहीं होती, और फिर वक्त के साथ इस थकन के पीछे दायमी बीमारियां कतार बांधने लगती हैं। सबसे पहली बात जो मैं अपने मरीजों को बताती हूँ और वो हैरान रह जाते हैं, वो ये है कि ये नस एक तरफा सड़क नहीं है। ज़्यादातर लोग समझते हैं कि दिमाग हुक्म देता है और बाकी आज़ा जैसे मुलाजिमों की तरह इताअत करते हैं। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। वेगस नरों पर सफ़र करने वाले सिग्नलों में से तकरीबन 80% नीचे से ऊपर, यानी जिस्म से दिमाग की तरफ जाते हैं, और सिर्फ 20% दिमाग से नीचे जिस्म की तरफ। यानी आपके आज़ा दिमाग को लम्हा ब लम्हा पैगामात भेज रहे होते हैं और दिमाग इन पैगामात से बहुत कम बात कर रहा होता है जितना वो सुनता है। मैं उसे यूं समझाती हूँ कि आपके मैदे, आंतों, दिल, फेफड़ों और आंतों के बैक्टीरिया यानी माइक्रोबायम 24 घंटे दिमाग को मैसेज भेज रहे हैं। आंत बताती है कि हजम कैसा चल रहा है, दिल अपनी धड़कन की रिपोर्ट देता है, फेफड़े सांस की कैफियत बताते हैं और आंतों में रहने वाले खरबों अच्छे बैक्टीरिया अपना हाल सुनाते हैं। दिमाग एक कंट्रोल रूम में बैठा ये सब मालूमात लेकर फैसले करता है। अगर मालूमात साफ पहुंचे तो फैसले दुरुस्त होंगे, लेकिन अगर सिग्नल टूटा फूटा, शोर भरा और गलत हो तो दिमाग के फैसले भी गलत होंगे। इसीलिए कमज़ोर वेगस नर्व सिर्फ तवानाई नहीं छीनती, ये पूरे जिस्म की खुदकार तंजीम को खामोशी से बिगाड़ देती है और आपको पता भी नहीं चलता। यही पहली बात है जो मैं चाहती हूँ आपके जहन में जम जाए। आप शऊरी तौर पर इस गुफ्तगू को कंट्रोल नहीं करती, मगर ये गुफ्तगू आपको कंट्रोल कर रही है। दूसरी बात यह है कि आपका जिस्म सोजिश पर जो सबसे ताकतवर ब्रेक रखता है, वो ब्रेक यही वेगस नर्व है। और यहाँ एक ज़रूरी वजाहत है, हर सोजिश बुरी नहीं। मुख्तसर सोजिश जैसे किसी ज़ख़म पर सुर्खी या किसी इन्फेक्शन के वक्त बुखार फ़ायदा मंद है, सफाई करती है, मुरम्मत करती है, हिफाजत करती है। मगर वो सोजिश जो महीनों बरसों तक खामोशी से धीमी आंच पर जलती रहे, यही वो सोजिश है जो ज़याबितस, दिल की बीमारी, जोड़ों की खराबी और याददाश्त की कमज़ोरी के पीछे छुपी होती है। इस दायमी सोजिश को कम करने के लिए दिमाग के पास एक ख़ास रास्ता है जिसे तिब में कोलिनर्जिक एंटी इन्फ्लेमेटरी पाथवे कहते हैं। नाम मुश्किल है मगर तसव्वुर बहुत सादा। जब ये रास्ता फ़ाल होता है तो वेगस नर्व एक कीमियाई पैगाम रसां छोड़ती है जिसे एसिटाइल कोलिन कहते हैं। ये एसिटाइल कोलिन जिस्म के क़ुव्वत मुदाफ़ियत के उन खुलियात से जा मिलती है जो सोजिश पैदा करते हैं और उन्हें कहती है कि आवाज़ धीमी कर दो। मैं अपने मरीजों को समझाती हूँ कि सोजिश को एक स्पीकर की आवाज़ समझ लें और वेगस नर्व को वो नाब जो आवाज़ का वॉल्यूम घटाती है। अगर वेगस नर्व मजबूत है
تو دماغ آسانی سے یہ ناب گھما کر سوزش کم کر دیتا ہے، اور اگر یہ نس کمزور پڑ جائے تو وہی ناب جام ہو جاتی ہے اور سوزش وقت پر بند نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ جب ایک ہی مریض میں مجھے بیک وقت تھکن، جوڑوں کا درد، ہاضمے کی خرابی اور افسردگی نظر آتی ہے تو میں 4 الگ بیماریاں نہیں دیکھتی، میں ایک ایسی ویگس نرو دیکھتی ہوں جو اپنا فطری کام بھول چکی ہے۔ تیسری بات جو شاید آپ کو حیران کر دے، صحت مند دل کسی گھڑی کی طرح ایک ہی تال پر نہیں دھڑکتا۔ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ اچھا دل وہ ہے جو ٹک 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 ایک جیسی رفتار سے چلے، مگر طبی حقیقت بالکل اس کے برعکس ہے۔ ایک واقعی صحت مند دل ہر دھڑکن سے اگلی دھڑکن تک اپنی رفتار میں نہایت باریک، تقریباً غیر محسوس تبدیلی کرتا رہتا ہے۔ ان دھڑکنوں کے درمیان وقت کے اس باریک فرق کو ہم ہارٹ ریٹ ویریبلٹی کہتے ہیں، یعنی دل کی شرح کا تنوع۔ اور یہی تنوع طب میں آپ کے جسم کی لچک اور بحالی کی صلاحیت کا سب سے بہترین پیمانہ سمجھا جاتا ہے۔ میں اپنے مریضوں کو ہمیشہ ایک باکسر کی مثال دیتی ہوں۔ اچھا باکسر رنگ میں اکڑ کر کھڑا نہیں رہتا، وہ ہلکا ہلکا اچھلتا ہے، دائیں جاتا ہے، بائیں جاتا ہے، چوٹ بچاتا ہے اور پھر اپنے توازن پر واپس آ جاتا ہے۔ یہی لچک اور یہی واپسی، یہی آپ کے جسم کو تناؤ سے بچانے والی صلاحیت ہے۔ جتنی زیادہ یہ ویریبلٹی ہو، اتنی ہی بہتر طرح آپ کا دل ضرورت پڑنے پر تیز ہو پاتا ہے اور پھر سکون میں واپس بھی آ جاتا ہے۔ اگر یہ ویریبلٹی کم ہو جائے تو سمجھ لیں جسم کا نظام سخت ہو چکا ہے، تناؤ میں پھنس جاتا ہے اور واپس پرسکون حالت میں آنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس پورے توازن کی قیادت ویگس نرو کرتی ہے۔ اسی لیے جب کوئی مریضہ میرے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، ڈاکٹر اب پہلے جیسی برداشت نہیں رہی، چھوٹی سی بات پر دل گھنٹوں دھڑکتا رہتا ہے، تو میں سب سے پہلے اس کی ویگس نرو کی ٹون پر سوچتی ہوں، نہ کہ صرف اس کے دل پر۔ چوتھی بات وہ مشہور تعلق ہے جو آنت اور دماغ کے درمیان موجود ہے، گٹ برین ایکسس، جس کا ذکر آج کل ہر طرف ہوتا ہے، مگر اصل کام کیسے ہوتا ہے یہ کم لوگ بتاتے ہیں۔ آپ کی آنتوں میں تقریباً 39 کھرب اچھے بیکٹیریا رہتے ہیں، انہیں مل کر مائکرو بائیوم کہا جاتا ہے۔ جب آپ پودوں سے بھرپور غذا کھاتی ہیں، یعنی پھل، سبزیاں، خشک میوہ جات، دالیں، چنے اور اچھے معیار کا ایکسٹرا ورجن زیتون کا تیل، تو یہ بیکٹیریا اس فائبر اور پولی فینولز کو خمیر کر کے چھوٹے زنجیر والے فیٹی ایسڈز بناتے ہیں۔ ان کے 3 اہم نام ہیں اور یاد رکھنے کے قابل ہیں: ایسیٹیٹ، پروپیونیٹ اور بیوٹیریٹ۔ یہ 3 مرکبات آنت میں آزاد گھومتے ہیں اور آنت کی دیوار میں موجود خاص حسی خلیات انہیں محسوس کرتے ہیں۔ جیسے ہی یہ خلیات متحرک ہوتے ہیں، وہ ویگس نرو کے ذریعے سیدھا برین اسٹیم کو پیغام بھیجتے ہیں، اور برین اسٹیم وہ پیغام آگے دماغ کے 3 کلیدی حصوں تک پہنچا دیتا ہے۔ ہائپو تھیلامس، جو تناؤ اور بہت سی ہارمونی تبدیلیوں کو سنبھالتا ہے۔ امگڈالا، جہاں خوف اور بے چینی جیسی شدید کیفیات پکتی ہیں، اور پری فرنٹل کارٹیکس، جہاں ہم فیصلے کرتے ہیں اور خود پر قابو رکھتے ہیں۔ کیا آپ سمجھ رہی ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ آج آپ جو پلیٹ میں ڈال رہی ہیں، وہ آج ہی شام کو آپ کے دماغ کے ان حصوں سے بات کر رہی ہے جو آپ کا مزاج، آپ کی بے چینی اور آپ کے رویے کا تعین کرتے ہیں۔ جب اردو میں کہا جاتا ہے کہ پیٹ ٹھیک ہو تو دل بھی ٹھیک رہتا ہے، یہ محض محاورہ نہیں، یہ خالص حیاتیات ہے۔ اور یاد رکھیں جو میں نے ابتدا میں کہا تھا، 80% سگنل نیچے سے اوپر جاتے ہیں، یعنی آپ کی آنت آپ کے دماغ پر اس سے کہیں زیادہ اثر رکھتی ہے جتنا دماغ آنت پر۔ باقی جو 20% دماغ سے نیچے آتا ہے، وہ آنت کی حرکت کو ترتیب دیتا ہے، وہی منظم لہریں جو کھانے کو نظام ہاضمہ میں آگے بڑھاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب کوئی مسلسل تناؤ میں رہتا ہے تو سب سے پہلے ہاضمہ خراب ہوتا ہے۔ قبض، گیس، تیزابیت، سب اسی شور کی پیداوار ہیں جو آنت اور دماغ کے درمیان پیدا ہو چکا ہے۔ پانچویں بات، اور یہ وہ بات ہے جو میں اپنی بزرگ مریضاؤں کو بہت محبت سے سمجھاتی ہوں، آپ کی ویگس نرو آپ کی سماجی زندگی اور آپ کے جذباتی سکون سے بھی جڑی ہوئی ہے۔ ہم رشتوں کو صرف دل کی بات سمجھتے ہیں، مگر اس کی جسمانی بنیاد بہت ٹھوس ہے۔ جب آپ اپنی بیٹی، بیٹے، پوتے، نواسے سے ملتی ہیں، اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑتی ہیں
या किसी पुरानी सहेली से दिल खोल कर बात करती हैं, तो दिमाग एक हार्मोन छोड़ता है जिसे ऑक्सीटोसिन कहते हैं। इसे समाजी हार्मोन कहा जाता है। ये हार्मोन दिमाग के उन इलाकों में अमल करता है जो आपके पैरासिम्पैथेटिक निज़ाम को यानी सुकून के निज़ाम को चलाते हैं, और वहाँ से दिमाग वेगस नर्व के ज़रिए एसिटाइल कोलिन भेजता है और चंद ही सानियों में दिल की धड़कन आहिस्ता होने लगती है, पिट्ठे ढीले पड़ते हैं और बेचैनी कम हो जाती है। ये गरम नरम सुकून भरा एहसास जो किसी अपने से मिलकर आपको होता है, ये सिर्फ जज्बाती नहीं, ये कीमियाई है। ये बिजली की तरह वेगस नर्व पर सफ़र करता है। इसीलिए मैं अपने उन बुजुर्ग मरीजों से जो अकेले रहते हैं बहुत सख्ती से कहती हूँ कि तन्हाई सिर्फ उदासी नहीं, ये वेगस नर्व को खामोशी से बुझा देने वाली एक तिब्बी सूरत हाल है। एक लंबी फ़ोन कॉल, एक बग़ैर जल्दी की मुलाकात, बेटी के साथ आराम से चाय का एक वक्त, ये सब आपके जिस्म में वो काम कर देते हैं जो कोई भी सप्लीमेंट नहीं कर सकता। अब जब आप समझ गई हैं कि ये नस असल में क्या करती है, तो वो सवाल आता है जो मेरे हर मरीज पूछता है, डॉक्टर, घर बैठे इस नस को फ़ाल कैसे करें? यहाँ मैं आपको वो 3 तरीक़े सिखाती हूँ जो मैं अपने क्लिनिक में और अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में खुद इस्तेमाल करती हूँ। इनमें ना कोई महंगी मशीन चाहिए, ना कोई ख़ास दवाई, बस थोड़ी सी नीयत और तसलसल। पहला तरीका और सबसे तेज़ असर करने वाला ये है कि अपने चेहरे पर ठंडा पानी छींटें। ये सुनकर शायद आप हंसें, मगर इसके पीछे बहुत गहरी हयातियात है। आपके चेहरे में, ख़ास तौर पर आँखों के गिर्द, पेशानी पर और गालों पर एक नस की शाखें मौजूद हैं जिसे ट्राइजेमिनल नर्व कहते हैं। जब ठंडा पानी उन जगहों को छूता है तो ट्राइजेमिनल नर्व फ़ौरन एक पैगाम ब्रेन स्टीम को भेजती है और ब्रेन स्टीम इसी लम्हे वेगस नर्व को मुतहर्रिक कर देता है। इससे एक कदीम बका का रद्द-ए-अमल जाग उठता है जिसे डाइविंग रिफ्लेक्स कहते हैं, यानी गोताखोरी का इज़्तिरारी रद्द-ए-अमल। ये वो रद्द-ए-अमल है जो हमारे अजदाद के जिस्म में इसलिए बनाया गया था कि अगर वो कभी ठंडे दरिया या तालाब में अचानक गिर जाएं, तो दिल और दिमाग की हिफाजत हो सके और दिल की धड़कन खुद ब खुद आहिस्ता हो जाए। आज हम इसी रद्द-ए-अमल को गुस्ल खाने में आराम से इस्तेमाल करके सुकून पा सकती हैं। मैं खुद ऐसा यूं करती हूँ। नल खोल लेती हूँ, ठंडा पानी, ना कि बर्फ जैसा, बस ठंडा। दोनों हाथों में पानी भरती हूँ और चेहरे पर यूं छींटा मारती हूँ कि पानी आंखों के बंद पप्पूटों, गालों और सबसे अहम पेशानी तक पहुँचे। 2 से 3 बार, हर बार तकरीबन 1 सेकंड के लिए, इतना कि जल्द साफ साफ ठंड महसूस करे। यही 1 मिनट का अमल ट्राइजेमिनल नर्व को जगा देता है, डाइविंग रिफ्लेक्स को फ़आल करता है और दिल की धड़कन वेगस नर्व के ज़रिए आहिस्ता हो जाती है। मैं इसे ख़ास तौर पर सुबह के वक्त तजवीज़ करती हूँ, या किसी अहम काम से पहले, किसी मुश्किल गुफ्तगू से पहले, या अगर सुबह उठते ही दिल में एक अजीब सी बेचैनी महसूस हो, जैसा कि मेरी बहुत सी बुज़ुर्ग मरीज़ाएं बयान करती हैं। चंद ही लम्हों में ज़हन पुरसुकून, नब्ज़ ठहरी हुई और जिस्म ज़्यादा मरकूज़ महसूस होने लगता है। दूसरा तरीका है सोने से पहले एक ख़ास तरीके से सुस्त रफ्तार सांस। यहाँ राज ये है, और यही वो बात है जो ज़्यादातर लोग गलत समझते हैं। गहरा सांस लेना इतना अहम नहीं जितना ये कि सांस बाहर छोड़ने का वक्त अंदर लेने के वक्त से ज़्यादा हो। जब आप सांस अंदर लेती हैं तो फेफड़ों में मौजूद खिंचाव के सेंसर वेगस नर्व के ज़रिए दिमाग को पैगाम देते हैं, मगर असल सुकून वाली चीज़ सुस्त और लंबी एक्सलेशन के दौरान होती है, यानी जब आप सांस आहिस्ता आहिस्ता तवील वक्त तक बाहर छोड़ती हैं। तब वेगस नर्व दिल को नीचे की तरफ पैगाम भेजती है और दिल की रफ्तार खुद ब खुद कम होना शुरू हो जाती है। सांस जितना लंबा छोड़ेंगी, ये सुकून का पैगाम इतना ही देर तक कायम रहेगा। मैं खुद रात को यूं करती हूँ। बिस्तर पर लेटती हूँ, लाइट बंद करती हूँ, आंखें बंद करती हूँ और तकरीबन 4 सेकंड तक नाक के ज़रिए सांस अंदर लेती हूँ। फिर 6 से 8 सेकंड तक आहिस्ता आहिस्ता नाक या हल्के से खुले हुए होठों से सांस बाहर छोड़ती हूँ। अंदर कम, बाहर ज़्यादा। ये सिलसिला कई मिनट तक जारी रखती हूँ। गिनती का जुनून नहीं, बस वही तनासुब। कुछ ही देर में दिल की रफ्तार धीमी होती है, जिस्म नरम होता है और नींद बगैर किसी कोशिश के करीब आने लगती है। और सिर्फ नींद जल्दी ही नहीं आती,
اس نیند کا معیار بھی بدل جاتا ہے۔ یہی وہ نیند ہے جس میں جسم کی مرمت، خلیات کی صفائی اور دماغ کی بحالی کا اصل کام ہوتا ہے۔ تیسرا طریقہ ہے کہ آپ ارادے سے اپنی آنت کے بیکٹیریا کو ایسی غذا دیں جس سے وہ خود ویگس نرو کو متحرک کر دیں۔ میں اپنی ان مریضاؤں کے ساتھ یہ کام بہت محبت سے کرتی ہوں جو 50 سال سے اوپر ہیں، کیونکہ اس عمر میں آنت کی حفاظت دراصل دماغ کی حفاظت ہے۔ خیال یہ ہے کہ روزانہ پلیٹ میں رنگوں والی سبزیاں اور پھل، پتوں والی سبزیاں، خشک میوہ جات جیسے بادام اور اخروٹ، دالیں جیسے مسور اور چنے اور لوبیا، اور بنیادی چکنائی کے طور پر اچھے معیار کا ایکسٹرا ورجن زیتون کا تیل شامل ہو۔ جب آپ اس طرح کھاتی ہیں تو آنت کے اچھے بیکٹیریا اس فائبر اور پولی فینولز کو خمیر کر کے وہی 3 اہم چھوٹے زنجیر فیٹی ایسڈز بناتے ہیں: ایسیٹیٹ، پروپیونیٹ اور بیوٹیریٹ، اور یہ ویگس نرو کے ذریعے سیدھا دماغ کے تناؤ اور مزاج والے ایجوکوں سے بات کرتے ہیں۔ مکمل سبزی خور ہونا ضروری نہیں، مگر ضروری یہ ہے کہ پلیٹ کا زیادہ تر حصہ پودوں سے ہو، اور الٹرا پروسیسڈ کھانے یعنی پیکٹ بند بسکٹ، چپس، میٹھے مشروبات اور ضرورت سے زیادہ سرخ گوشت کم ہو۔ میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ جو مریض یہ تبدیلی کرتے ہیں وہ پہلے یہ نہیں کہتے کہ وہ زیادہ صحت مند محسوس کر رہے ہیں، وہ پہلے یہ کہتے ہیں کہ وہ زیادہ پرسکون محسوس کر رہے ہیں۔ بعد میں جا کر بلڈ ٹیسٹوں میں تبدیلی نظر آتی ہے، یعنی پہلے اعصاب ٹھہرتے ہیں، پھر باقی سب کچھ بہتر ہوتا ہے۔ اب ایک سوال جو کلینک میں مجھ سے بہت پوچھا جاتا ہے: ڈاکٹر، میں سانس بھی لینا چاہتی ہوں، کھانا بھی ٹھیک کرنا چاہتی ہوں، مگر اتنے سال کے مسلسل تناؤ کے بعد یہ سب کرنا مشکل ہے۔ یہ ایک بالکل جائز فکر ہے۔ آج کل کچھ ایسے غیر دخل اندازی والے ویگس نرو سٹیمولیشن آلات موجود ہیں جو گردن کے بیرونی حصے پر لگ کر ایک نہایت ہلکا برقی سگنل دیتے ہیں اور ویگس نرو کے راستے کو متحرک کرتے ہیں۔ یہ کسی صورت نیند، خوراک یا جسمانی حرکت کا متبادل نہیں ہے، یہ صرف ایک معاون آلہ ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جنہیں طویل عرصے سے تناؤ ہے یا جنہیں سکون میں آنا بہت مشکل لگتا ہے۔ اگر آپ یہ راستہ سوچ رہی ہیں تو میں اصرار کرتی ہوں کہ اپنے فیملی فزیشین سے بات کریں، کیونکہ ہر مریض اس کے لیے موزوں نہیں ہوتا اور ہر کیس کا اپنا پس منظر ہوتا ہے۔ ایک اور سوال جو میں اکثر سنتی ہوں: ڈاکٹر، کیا یہ سب کسی خاص عمر کے بعد بھی فائدہ دیتا ہے؟ 60، 70، 80 کے بعد؟ 19 سال کے کلینکل تجربے کے بعد میرا جواب پورے اعتماد کے ساتھ یہ ہے کہ ہاں، بالکل دیتا ہے۔ ویگس نرو میں عمر بھر ایک قابل ذکر لچک باقی رہتی ہے۔ میری بہت سی بزرگ مریضائیں جنہوں نے صرف سست سانس اور خوراک میں نرم سی تبدیلی شروع کی، چند ہفتوں میں بتاتی ہیں کہ نیند بہتر ہے، ہاضمہ ہلکا ہے، طبیعت کم چڑچڑی ہے اور تناؤ کم محسوس ہوتا ہے۔ یہاں کسی بڑی انقلابی تبدیلی کی ضرورت نہیں، یہاں تسلسل کی ضرورت ہے۔ اور آخری سوال: کیا یہ سب میری دواؤں کا متبادل ہے؟ یہاں میں بہت واضح ہوں، نہیں، بالکل نہیں۔ اگر آپ بلڈ پریشر، شوگر، تھائرائیڈ، بے چینی یا دل کی دواؤں پر ہیں تو خود سے انہیں ہرگز بند نہ کریں۔ یہ طریقے دواؤں کے مد مقابل نہیں، یہ دواؤں کے ساتھ ساتھ آپ کے اپنے جسم کا اندرونی توازن مضبوط کرتے ہیں تاکہ علاج زیادہ اثر دکھائے، نہ کہ کم۔ اگر اس ساری گفتگو سے آپ کو ایک بات گرے سے باندھنی ہے تو وہ یہ ہے: آپ کے اندر ایک ایسی نس موجود ہے جو بڑی حد تک طے کرتی ہے کہ آج آپ کیسا محسوس کریں گی، آج رات کی نیند کیسی ہوگی، اور اگلے 10 برسوں میں آپ کس طرح بوڑھی ہوں گی۔ یہ نس چہرے پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے کا جواب دیتی ہے، رات کو لمبی ایکزیلیشن والے سانس کا جواب دیتی ہے، اور آپ کی پلیٹ پر آنے والی پودوں سے بھرپور غذا کا جواب دیتی ہے۔ میں ڈاکٹر عائشہ ملک ہوں، جنرل فزیشین، اور 19 سال کی کلینکل پریکٹس میں نے بارہا دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ سادہ سی توجہ اور تھوڑے سے تسلسل سے اپنی ویگس نرو کے ساتھ دوبارہ دوستی کر کے توانائی، سکون اور وضاحت پاتے ہیں۔ آپ بھی آج ہی اپنے گھر کے سکون میں یہ سفر شروع کر سکتی ہیں۔ یہ مواد صرف تعلیمی مقاصد کے لیے ہے اور طبی مشورہ نہیں ہے۔ اپنی صحت، خوراک یا ادویات میں کوئی تبدیلی کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔